बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन इकबाल हूँ, हमारे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तो जनाब, आज जैसा कि आपको बताया था कि हुकूमत ने बौखलाहट का शिकार होकर नंगी तारों को हाथ डाला है और फैसला किया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे जो है वो जो फार्म 47 की हुकूमत है वो पाबंदी लगाने जा रही है। अब अचानक इनको ये चुल क्या उठी कि इनके ज़हन में बैठे बैठे ये आया कि हम जो आखिरी हरबा है उसकी तरफ जाएं, क्योंकि अदालतों से जिस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए इमरान खान के लिए बैक टू बैक जो रिलीफ आया, उसके बाद खौफ और डर की फ़िज़ा इस कदर है कि इनको समझ नहीं आ रही कि अब क्या करें। कभी ये आर्टिकल 6 लगाने की बातें करते हैं, कभी ये गद्दारी के मुकदमात बनाने की बातें करते हैं, बगावत के मुकदमात की जो बातें करते हैं। तो ये हरबा अब इन्होंने इस्तेमाल किया क्यों, यहाँ तक नौबत क्यों आई, इसके पीछे की कहानी क्या है, उस पे बात करेंगे। उसके साथ-साथ जो इस वक़्त पाकिस्तान की मौजूदा हुकूमत है, उसकी जो इत्तेहादी जमातें हैं उनका स्टांस क्या है इस पे, और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने जो आज डेंटोनिक प्रेस कॉन्फ्रेंस का भरपूर जवाब दिया और एक तगड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के रहनुमाओं ने, उस पे बात करेंगे कि जनाब उन्होंने अपनी उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या रद्द-ए-अमल दिया इस हुकूमती इक़दाम के हवाले से। अब सबसे पहले तो जनाब बात करते हैं कि नौबत इस आखिरी हरबे तक आई क्यों? तो मामलात कुछ यूँ हैं, ज़राए के मुताबिक जो बड़े बावसूख ज़राए हैं वो ये कहते हैं कि मुक़्तदर हलकों की कुछ दिन पहले नवाज़ शरीफ साहब से मुलाकात हुई और नवाज़ शरीफ साहब से उन्होंने कहा कि जनाब शहबाज शरीफ साहब से शायद मामलात क्योंकि चाइना के दौरे के बाद फिर सऊदीया की जानिब से जिस तरह पाकिस्तान की कोई खातिर ख़्वाह इमदाद नहीं की गई, तो उसके बाद मुक़्तदर हलकों ने कहा कि शहबाज शरीफ साहब से मामला शायद नहीं देखे जा रहे, तो नवाज़ शरीफ साहब से मुलाकात हुई है और नवाज़ शरीफ साहब को ये कहा गया कि आप आगे आएँ और आप आके जो है वो मामलात को अब देखें, चीज़ों को सँभालें। जिस पे नवाज़ शरीफ साहब ने गिला किया और कहा कि जिस तरह मुझे कहा गया था कि इक़्तिदार में लेके आया जाएगा, उस तरह से मुझे जो है वो सीटें नहीं दी गईं और बड़ी मजबूर सी जो है वो हुकूमत हमें बनानी पड़ी। तो इस सारे सिनेरियो के अंदर जो है वो बिल्कुल भी ऐसे नहीं हो सकता कि मैं आगे आऊँ और फ्रंट से आके लीड करूँ। मेरी जो बेटी है उसके पास एक सूबा है और मैं उसकी मुआवनत कर रहा हूँ, वो वज़ीर आला है उस सूबे की, उसके अलावा जो है वो मैं कुछ नहीं कर सकता। तो ये गिला नवाज़ शरीफ साहब से जब की जानिब से जब किया गया, तो फिर नवाज़ शरीफ साहब ने ये डिमांड की कि अब भी अगर मामलात जो हैं वो अगर मैंने सँभालने हैं, तो उसके लिए पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को जो है ये टोटली साइडलाइन किया जाए, इनको नुकरे लगाया जाए और कोई हल किया जाए कि तहरीक-ए-इंसाफ के लिए अगर इस तरह रिलीफ़ आने हैं, इस तरह से अगर इमरान खान के लिए फ़ैसले आने हैं और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ जो इस वक़्त लोगों में मकबूल तरीन जमात है, तो इनको जब तक ख़त्म नहीं करेंगे मैं फ्रंट से आके जो है वो लीड नहीं कर सकता, क्योंकि नवाज़ शरीफ साहब जो हैं वो शुरू से ही फिक्स अंपायर अपना जो साथ मिला के खेलते रहे हैं, उनको मैच फिक्सिंग की आदत है। तो अभी भी उन्होंने ये एक मैच फिक्सिंग की डिमांड की है कि ये मैच उनको फिक्स करके दिया जाए। तो असल जो ज़राए के मुताबिक पीछे के मामलात हैं कि ये नौबत आई क्यों है कि ये अपने आखिरी हरबे इस्तेमाल कर रहे हैं और ये एक गैर जमहूरी अमल इसको कह सकते हैं, गैर आईनी अमल इसको कह सकते हैं, क्योंकि इससे पहले पाकिस्तान में सिर्फ 3 जमातें जो हैं उनको उन पर पाबंदी लगाई गई थी और उनमें से एक जमात जो है वो अ एएनपी अवामी नेशनल पार्टी थी। बाद में उसके जो भी मामलात हुए वो दोबारा से जो है उससे पाबंदी हटी, उसके अलावा 2 छोटी जमातें थीं उन पे भी पाबंदी लगाई है। तो इतनी मकबूल जमात जिसने 3 करोड़ से ज़ायद जो है वो वोट हासिल किए हैं इलेक्शन 2024 में, तो उसके बारे में इस तरह की बात करना ये छोटा मुँह बड़ी बात वाली बात है। और अता तारड़ साहब ने जो ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की ज़ाती ख़्वाहिश ज़रूर हो सकती है। ये उनका ख्वाब हो सकता है, लेकिन ये ख्वाब पाया तकमील तक पहुँचता हुआ दिखाई नहीं देता। अब जनाब बात करते हैं कि पाकिस्तान के अंदर की जो मकबूल जमातें हैं और ख़ासकर वो जो इत्तेहादी हैं हुकूमत के साथ, उनका इस पे क्या रिएक्शन है। तो सबसे पहले पाकिस्तान तहरीक अगर पीपल पार्टी की बात की जाए, तो पीपल पार्टी भी इस मामले में कन्फ्यूज़ है, क्योंकि दाग भी वो ये नहीं लेना चाहते और अंदर से वो कहीं न कहीं ये चाहते हैं कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ जो है वो बैन हो जाए, यही एक आखिरी हल है। तो खुर्शीद शाह साहब जो सीनियर रहनुमा हैं पाकिस्तान पीपल पार्टी के, उन्होंने भी ये बात की आज कि जनाब हमसे मशावरत नहीं की गई, हमें नहीं पता कि किस बुनियाद पे जो है वो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को पर पाबंदी लगाने जा रहे हैं। तो साथ लेकिन फिर वही बातें करते हैं कि जी इंतशार की सियासत करती है तहरीक-ए-इंसाफ, वो जो कर रहे हैं उसी का उनको सिला मिल रहा है। फिर शर्जील इनाम मेमन साहब जो उन्होंने भी यही बात की कि हमें एतमाद में नहीं लिया गया,
لیکن جو بھی پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہو رہا ہے وہ ان کی جو ذاتی حرکتیں ہیں جو پاکستان تحریک انصاف کر رہی ہے اس کی وجہ سے ہو رہا ہے۔ لیکن اب اس کے بعد ایم کیو ایم کا آپ کو بتایا تھا کہ ایم کیو ایم بھی جو ہے وہ کنفیوز ہے، انہوں نے بھی یہی کہا کہ جناب ہمیں اعتماد میں نہیں لیا گیا، ہم سے مشاورت نہیں کی گئی۔ کنفیوژن ہے، اور کنفیوژن اسی لیے ہے کیونکہ وہ بھی یہ جانتے ہیں کہ یہ سول مارشل لا والی صورتحال ہے۔ یہ ایک ڈکٹیٹر کی سوچ تو ہو سکتی ہے کہ وہ ایک مقبول اور جمہوری جو سیاسی پارٹی ہے اس کو پابندی لگانے کی باتیں کرے، اس کو بین کرنے کی باتیں کرے، کیونکہ آپ کے پاس اور حل کوئی نہیں ہے۔ پھر آپ نے اس پریس کانفرنس میں جو الزامات لگائے، آپ نے کہا جناب انہوں نے سائفر لہرایا، تو سائفر والا معاملہ آپ نے پہلے دن سے پکڑا، عمران خان کے خلاف ایک کیس بنایا، اس پہ آپ کا جو سرکاری وکیل ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس چیز کو تسلیم کرتا ہے کہ جناب سائفر میں وہی لکھا ہوا تھا جو عمران خان نے کلیم کیا۔ پھر آج اس کی بنیاد پہ آپ دوبارہ سے اگر یہ بات کر رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے آپ اپنی عدالتوں سے جو لوگوں کا اعتماد ہے اس کو ہٹا رہے ہیں کہ عدالت ایک فیصلہ کرتی ہے اور آپ کہتے ہیں جی نہیں، عدالت کو قانون نہیں پتہ، عدالت کو ساری چیزیں نہیں پتہ، تو جناب ہم جو فیصلہ کریں گے۔ اصل میں آپ وہی ڈکٹیٹرشپ والی سوچ ہے، آپ جج بھی اپنے آپ کو خود ہی کرنا چاہ رہے ہیں کہ جس طرح آپ چاہیں ویسے ہو جائے۔ پھر اس کے بعد مزید اس میں کہا گیا کہ جناب فورن فنڈنگ کا کیس ہے پاکستان تحریک انصاف پر، تو فورن فنڈنگ کا کیس بھی جو ہے اس میں سے بھی کچھ نہیں نکلا تھا، اور اس کا جو اس پہ بھی پاکستان تحریک انصاف کو کوئی سزا جو ہے وہ نہیں دی گئی۔ پھر 9 مئی کے معاملات، اس پہ عمران خان صاحب نے آج بھی جو ڈیالہ جیل میں یہ بات کی اور انہوں نے تمام الزامات کو مسترد کیا، اور وہ پاکستان تحریک انصاف بار بار جو ہے وہ جوڈیشل انکوائری کا جو ہے وہ مطالبہ کرتی ہے کہ 9 مئی پہ جوڈیشل انکوائری کی جائے اور جو ذمہ دار ہیں صرف ان کو سزا دی جائے، باقی جو لوگ بلا وجہ قید میں ہیں ان کے لیے جو ہے وہ ریلیف آنا چاہیے 9 مئی کے حوالے سے بھی۔ پھر اس کے بعد جناب اب بات کرتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف نے جو تگڑی پریس کانفرنس کی، اس پریس کانفرنس میں جو بریسٹر گوہر صاحب ہیں جو چیئرمین پاکستان تحریک انصاف ہیں، انہوں نے یہ بات کی کہ حکومت جو ہے وہ مہنگائی سے توجہ ہٹانے کے لیے جو دوسرے ایشوز ہیں جو ان سے سنبھالے نہیں جا رہے، یہ ڈیلیور جو نہیں کر پا رہے، صرف اس سے توجہ ہٹانے کے لیے اس طرح کی باتیں کر رہی ہے کہ ملک میں ایک نیا تماشا لگا دیا جائے۔ پھر انہوں نے وہی بات کی کہ حکومتی کہ سپریم کورٹ جو ہے اس نے اس کے فیصلے میں جو بات کی گئی وہ یہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے اس کو تسلیم کیا گیا، اس کی حیثیت کو تسلیم کیا گیا کہ یہ ایک پارٹی ہے اور یہ ایک پارٹی رہے گی اور مقبول پارٹی ہے، تو یہ والی بات کرنا جو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے اس کی بھی کھلی خلاف ورزی ہے۔ اس کے بعد عمر ایوب صاحب نے بولا، اور عمر ایوب صاحب نے بھی یہی بات کی کہ جناب پاکستان تحریک انصاف کو سپریم کورٹ ایک سیاسی پارٹی تسلیم کر چکی ہے، فارم 47 پر بنائی جانے والی حکومت کے پاس اکثریت نہیں ہے اور وہ اس طرح کے فیصلے نہیں کر سکتے جس طرح وہ باتیں کر رہے ہیں۔ شبلی فراز صاحب کی جانب سے بھی یہی کہا گیا کہ جناب یہ لوگ ہمیشہ میچ فکس کھیلتے ہیں، شکست خوردہ جماعت نے اپنی ہار تسلیم کر لی، اور انہوں نے بھی یہی کہا کہ جو پریس کانفرنس ہے یہ ایک اب جو ہار ہے اس کو انہوں نے آج تسلیم کر لیا۔ تو پاکستان تحریک انصاف نے اس پریس کانفرنس کو مکمل طور پہ مسترد کیا ہے، اور انہوں نے یہی کہا ہے کہ جناب ایک دن بھی جو ہے وہ اس طرح کی پابندی پاکستان تحریک انصاف پہ برداشت نہیں کریں گے۔ اب مولانا فضل الرحمان صاحب کی بات کرتے ہیں، کیونکہ آج کل ایک تو وہ بڑے قریب بھی ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے قریب ہونا چاہ رہے ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف کے جو وفود ہیں وہ ان سے ملتے بھی ہیں۔ تو مولانا فضل الرحمان صاحب نے آج دوبارہ سے نئے انتخابات کا مطالبہ کر دیا کہ ملک میں نئے انتخابات ہونے چاہیے اور شفاف، اور نئے انتخابات ہی اس وقت جو سیاسی بحران ہے اس کا حل ہے۔ پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ جناب مقتدر حلقوں کو جو ہے وہ اب اس چیز کا اندازہ ہو جانا چاہیے، ان کو یہ مان لینا چاہیے کہ یہ جو ہائیبرڈ نظام چل رہا ہے یہ پاکستان میں کامیاب نہیں ہے، اور اور کسی بھی سیاسی جماعت کو کے ساتھ اپنے مسئلے حل کرنے کا طاقت حل نہیں ہے، آپ اس کو بیٹھ کے بات کر کے حل کریں۔ تو فضل الرحمان صاحب کی جانب سے یہ کہا گیا۔ پھر شاہد خاقان عباسی صاحب نے جو بات کی وہ بڑی اہم تھی، اس لیے اہم تھی کہ عباسی صاحب نے بھی کہا کہ اگر پاکستان تحریک انصاف کو آپ نے بین کرنا ہی تھا تو پھر بہت پہلے کر دینا چاہیے تھا۔ اب بین کرنے کا مطلب یہ ہے کہ لوگوں کے اندر یہ تاثر جائے گا کہ سپریم کورٹ کا جو مخصوص نشستوں کا فیصلہ ہے اس کے بعد حکومت نے اپنی ہار تسلیم کی ہے، اور یہ معاملہ جو ہے وہ اب پابندی تک جا رہا ہے۔ اور پھر شاہد خاقان عباسی صاحب نے یہ بھی کہا کہ اگر یہ آرٹیکل 6 لگنے کی باتیں آتی ہیں تو پھر اگر ایک شخص پہ لگتا ہے تو پھر بہت سے لوگوں کے اوپر آرٹیکل 6 لگے گا، جس میں چیف الیکشن کمشنر بھی آتے ہیں، جس میں نواز شریف صاحب بھی آتے ہیں، جس میں جو بی بی مریم ہے جو وزیر اعلیٰ ہیں وہ بھی آتی ہیں۔ تو یہ باتیں جو ہیں وہ بڑی دور تک جائیں گی۔ جماعت اسلامی نے بھی اس چیز کو کنڈیم کیا، اور انہوں نے بھی کہا کہ جناب یہ کسی طور پہ بھی جو جمہوری عمل ہے وہ نہیں ہے،
किसी एक सियासी पार्टी को बैन कर देना। फिर इसके अलावा जो एएनपी है उन्होंने भी यही बात की कि जनाब इस अमल को किसी तौर पे कबूल नहीं किया जाएगा और ये किसी सियासी जमात को बैन करने की बातें जो हैं ये बेवकूफ़ी है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। बाकी अब मामलात आगे क्या चलते हैं, कैसे नवाज़ शरीफ साहब की जो ख्वाहिश है उसको पूरा किया जाता है। अब इधर ये लोग भी सर जोड़ के बैठे हैं, मरीम नवाज़ साहिबा, शहबाज शरीफ साहब और नवाज़ शरीफ साहब जो हैं वो मरी में सर जोड़ के बैठे हैं और उन्होंने आज भी जो इजलास मतलब आपस में जो मीटिंग की है उसमें यही फैसला किया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के को बैन करने के लिए जो इकदामात करने हैं उन पे ज़ेर गौर आज मामला ज़ेर गौर रहे। फिर वो जो मखसूस नशिस्तें हैं वो वापस कैसे लेनी है वो वाले मामला ज़ेर गौर रहे। और अब ये चीज़ जो शुरू हुई है अभी ये बिल्कुल इनिशियल स्टेज पे, आगे कहाँ पे जाके ख़त्म होती है ये आने वाले चंद दिनों में जो है वो इस पे मज़ीद अपडेट्स आना शुरू हो जाएँगी। बाकी वीडियो का इख्तिताम करते हैं इसी दुआ के साथ कि अल्लाह ताला पाकिस्तान पर अपनी रहमत नाज़िल करे। पाकिस्तान ज़िंदाबाद।